बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। वो बच्चियाँ जो पाकिस्तान से बाहर जाके एडजस्ट हो गई हैं अपनी मियों के साथ और वहाँ अल्लाह ने उनको साहिब औलाद भी कर दिया है। कुछ वहाँ जॉब करती हैं, कुछ काम करती हैं, कुछ घर में आराम करती हैं। उनमें से कभी कभी दिलचस्प सवालात आते हैं और वो कहती हैं कि जब हमारे ससुराल वाले हमारे पास आते हैं, ससुराल में से कोई भी सास, अपनी नंद या उनके करीबी अजीज़ों में से, ससुर आमतौर पे कम तंग करते हैं। और ये आपके जो देवर हैं या देवरानी, जेठ या जेठानी, जो भी यानी करीबी इज़्ज़ा व कारब मियाँ के जब वो आते हैं तो जितनी भी उनकी खिदमत कर लें आखिर में गिला ज़रूर आता है। तो क्या करें? तो मैंने इस बारे में जो अपनी ज़िंदगी के तजुर्बात, मुशाहिदात और जो लोगों से उनकी ज़िंदगी की चीज़ें सुनी हुई हैं, उनका तथ्य जो निकाला है वो ये कि जब भी आपके ससुराली लोग आपके घर आएँ बैरून मुल्क, आप अमेरिका में हों, बरतानिया में हों, स्पेन में हों, नॉर्वे में हों, जहाँ भी हों, याद रखिएगा वहाँ आपको 5-4 साल हो गए होते हैं। आप उस मुल्क को, उस माशरत को, उस मईशत को, उसके तर्ज़ अमल को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। इवन आप वहाँ की ड्रेसिंग को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। तो अब ये लोग बिल्कुल एलियन होते हैं, उन्हें कुछ पता नहीं होता। तो एक तो उनकी वजह से आपने शर्मिंदा नहीं होना, नंबर 1। नंबर 2, उनको अकल नहीं सिखानी, यानी उनको लेट डाउन नहीं करना। आपसे उम्र में बड़ी हों, बराबर हों या छोटी हों, जब भी हम किसी को बताते हैं कि तुम्हें अकल नहीं है या ये चीज़ तुम्हें पता नहीं है, तो ये बराह रास्त कभी नहीं करना। नंबर 3, हमारा ज़ोर आम तौर पे होता है खानों पे, लेकिन ये जो बैरून मुल्क जाते हैं इनका ज़ोर खानों से ज़्यादा कुछ और होता है। ये दुनिया देखना चाहते होते हैं। इसी तौर पे इनकी गर्ज होती है कि इनको टाइम ज़्यादा मिले। इनके सवाल में भी है कि हर वक्त वो टाइम चाहते हैं। तो आसान हल उसका हम तरतीब से लेते हैं कि वहाँ चूँकि कमरे बहुत ज़्यादा नहीं होते, थोड़े कमरे होते हैं, तो आप उन्हें अपने कमरे में सुलाइए, अपनी सास को या नंद को, जो भी खातून है, यानी उन दोनों आप अपने मियाँ बीवी का जो अलग बेड है चाहे उसको एंजॉय ना करें, नंबर 1। नंबर 2, किचन में छोटा है या बड़ा है, एक स्टूल, मूड़ा मूड़ी कुछ ना कुछ ज़रूर रख लें। और जब भी किचन में जाने लगे नाश्ते के लिए, खाने के लिए, लंच के लिए, डिनर के लिए, तो उस मेहमान खातून को हाथ पकड़ के अपने साथ ले जाइए और ख़ुद आप खाना पकाना शुरू करें, उसको वहाँ बिठा दीजिए। अब तरीका ये है, उसे आप काम नहीं कोई बताएंगी, उसे आरे लगाएंगी, उसे बातों में लगाएंगी, वहाँ क्या हाल है। अब उसके जो करीबी इज़्ज़ा व कारब है, लाइक अगर आपके सास है तो सास को दिलचस्पी ये होती है उसकी बेटी कैसी है, उसकी बेटियां कैसी हैं, उनके मियाँ, उनके बच्चे, वो उनकी कामयाबियों को ही अपनी कामयाबी गिनती है। तो अपनी सास और ससुर को हमेशा उन जो उनके कॉमन इंटरेस्ट की चीज़ें हैं उन मौज़ूआत पे छेड़े से मतलब है उनसे सवाल पूछें। उसके बाद वो जवाब देने लग जाएंगी, तफसील बताने लग जाएंगी और आप आराम से अपना काम करते रहें। बीच बीच में उन्हें चीज़ पूछ ली, चखा दी। किचन में हमेशा ख़वातीन ने कई सारी मीठे आइटम्स, बिस्किट्स, कोई ड्राई फ्रूट छुपा के रखे होते हैं, चॉकलेट्स, तो बीच बीच में छोटी सी प्लेट में वो डालें और डाल के उनको दे दें डूंघने के लिए, चखने के लिए। तो इसको हम कहेंगे इंगेज करना। जो लड़कियां ये कर लेती हैं या जो लड़के ये कर लेते हैं उनके साथ लोगों को कभी शिकवा शिकायत नहीं होते। आप सोचिए, मैं आपको हल्का सा एक इशारा देता हूँ। जब मेरे पास पेशेंट्स आते हैं, बच्चा या बच्ची वो मेरे साथ बात करेगा, तो अब उसके पेरेंट्स जाके अलग बैठेंगे। तो आप सोचिए 1 घंटा होता है, तो हमें तो बैठे गपशप करते बात 2 घंटे चली जाती है। अब जो बाहर बैठा है उसके लिए तो पल पल मुश्किल होता है। तो उनको फिर हम इंगेज करते हैं, चाय उनको भेजते हैं। नंबर 2, जाने से पहले जहाँ उन्होंने बैठना है वहाँ ताज़ा अखबार रखी होती है, दूसरी इंगेजमेंट। तीसरी, जब वो उठते हैं कुर्सी से तो मैं उन्हें बताता हूँ कि ये टेबल पे ताज़ा किताबें हैं, ये मेरी हैं, इनमें से कोई लेना चाहें, या फिर 7 रैक्स हैं जिस पे अंग्रेज़ी की अलग, उर्दू की अलग रखी हुई हैं, तो ये ले लीजिए।
اور اچھا ایک ریک ایسا میں نے رکھا ہوا جس پہ کتابیں گفٹ کے لیے ہیں، یعنی جو اگر کسی کو چاہیے ہو تو میں وہ دے دیتا ہوں۔ تو اب یہ جو انگیج کرنا ہے انہیں 1 گھنٹہ آرام سے ان کا گزر جاتا ہے۔ اسی طور پہ جب وہ آپ سے ٹائم مانگتی ہیں تو آپ نے گروسری لینے جانا ہے، کبھی اکیلے گروسری لینے نہ جائیں، میاں کو بھی چاہے ساتھ لے کے نہ جائیں، تو اس خاتون کو ساتھ لے جائیے جو بھی آپ کے سسرال سے آئے ہوئے ہیں، تو گروسری میں ٹرالی خود پکڑیں اور چیزیں لیں۔ اگر کہیں چاہتے ہیں وہ ٹرالی پکڑنا چاہے تو کوئی پکڑائی جا سکتی ہے۔ پیمنٹ نقد کیش کی بجائے کارڈ سے کریں، چونکہ کارڈ سے انہیں پتہ نہیں چلے گا بل کتنا ہے۔ اچھا اگر آپ انہیں بل زیادہ بتاؤ گے تو وہ اپنے بیٹے سے ہمدردی کریں گی یا بھائی سے ہمدردی کریں گی کہ وہ لٹا رہا ہے آپ پہ، تو اس لیے پیسے کا جو لین دین ہے اس میں آپ نے ان کے سامنے احتیاط کرنی ہے۔ جو ان کو تحفے دینے ہیں، عام طور پہ ہماری خواتین جو تحفوں میں سوٹ چاہتی ہوتی ہیں یا کچھ جو جویلری چاہی ہوتی ہیں، تو آپ دیکھ لیں ان کا مزاج کیسا ہے۔ باہر کے لوگ عام طور پہ کوٹ لے کے دیں گے، فر کوٹ اور پرس جو بہت مہنگے مہنگے ہوتے ہیں، تو آپ کی جیب تو خالی ہو جائے گی، اگلا بندہ اس کو وقت بھی نہیں دے گا۔ سو تحفہ دیتے ہوئے بہانوں سے پوچھ لیں کہ کیا چاہیے۔ اگر فرض کریں آپ کے یہاں بہت سردی ہے تو پھر آپ کو سردی کے کپڑے ان کو لے کے دینے ہوں گے، وہ ساتھ لے کے نہیں آئے، تو تب بھی ان کا مشورہ اس میں شامل حال کیجیے اور ان کے ہاتھوں سے چاہے پیسے دلوائیے، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا، یعنی ان کے ہاتھوں سے دلوانے کا مطلب یہ ہے کہ جب پیمنٹ کرنی ہوئی تو انہیں آگے کریں، پیسے دیں کہ پیمنٹ آپ کریں، آپ بڑے ہو، اچھا لگتا ہے اور تھوڑا ان کو پروسیس بھی سمجھ آئے گا، انگیج بھی ہو جائیں گے، انوالو بھی ہو جائیں گے۔ سو یہ جو مسئلہ ہے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ آپ ان کو رکھو بھی، میزبانی بھی کرو، کھلاؤ بھی، پلاؤ بھی، لیکن جب تھوڑا سا آپ چوک جاتے ہیں، یعنی ان سے آرے نہیں لگاتے، ان سے گلی نہیں پڑتے، انہیں سیر پہ لے کے نہیں جاتے، ویکینڈز پہ آپ کے میاں فارغ ہوں گے تو ان کو کسی نہ کسی پارک میں کہیں گھمانے ضرور لے جائیں، وہاں کھانا گھر سے پکا کے لے جائیں، وہاں کھائیں۔ ان کے سامنے زیادہ سے زیادہ خرچ نہیں کرنا، یہ آپ کے لیے مصیبت بن جائے گا، چونکہ وہ بیٹا ان کا ہے ان کے خیال سے، تو وہ فضول خرچی آپ اس سے کروا دیتے ہو، اس کی جیب خالی، اس کا مستقبل خراب ہو جائے گا۔ تو یہ جملے بعد میں زہر بن کے آپ کے رشتے میں اور تعلقات میں گھومتے رہتے ہیں۔ جب یہ واپس جانا ہو تو انہیں چھوڑنے جائیں، ساتھ ان کو کھانا دیں، کو باندھ کے دیں۔ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں گاؤں میں ہوتی تھیں، شہروں میں ہوتی تھی، ان کو کبھی مت بھولیں، دے ہیو دا امپیکٹ، اور یہ لانگ لاسٹنگ امپیکٹ ہوتا ہے کہ بلکہ جاتے ہوئے پوچھیں بھی کہ غلطی ہو گئی ہو، معاف کر دیجیے گا، کوشش تو کی آپ کی خدمت کرنے کی، دوبارہ ضرور آئیے گا، اور جب دوبارہ آئیں تو زیادہ دنوں کے لیے آئیے گا۔ دیکھیں یہ آپ کے کہنے سے وہ فوراً نہیں آ جائیں گی، لیکن یہ کہنا آپ کو آنا چاہیے۔ آپ نے منہ پکا سا کیا ہوا ہے، بات نہیں کر رہے، اور سلام دعا دیتے ہوئے بھی آپ کو تکلیف ہے، جو اگر پرانی جو سڑے ہوئے لڑائیاں جتنی مرضی ہوئی ہوں ان کو بھول جائیے۔ جب وہ آپ کے پاس آ گئی ہیں تو یہ بہت اچھا موقع ہے تعلقات کو بحال کرنے کا، نارمل کرنے کا۔ وہ آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہیں، تو جو ڈیپینڈنسی ہے اس میں آپ خوبصورتی پیدا کر لیجیے، دل بڑا کر کے، ظرف بڑا کر کے۔ پچھلی جتنی باتیں زہریلی، جادو والی اور ٹولنوں والی اور ٹوٹکوں والی، اور آپ کے ساتھ انہوں نے بے عزتی کی اور آپ کے ماں باپ کی بھی کی، اب وہ آپ کے گھر آ گئے ہیں یا آ گئی ہیں۔ اچھا آپ کے اچھے طرز عمل سے تھوڑا سا فرق پڑے گا، بہت نہیں پڑے گا۔ کچھ لوگ جو ہے بہت عرصے بعد جا کے بدلتے ہیں، پتھر دل ہوتے ہیں، کچھ جلدی بدل جاتے ہیں کہ ہم جس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے اس نے کتنی محبت سے رکھا۔ خود آپ کا میاں بھی فیل کرتا ہے کہ یار میری بیوی تو بہت اچھی ہے، مہماندار ہے، مہمان نواز ہے، دلدار ہے، تو کافی ہے نا جی۔ اجازت دیجیے، السلام۔